अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर में भारत के बढ़ते मुजालिम और बर्बरियत के खिलाफ मुस्लिम ममालिक खामोश क्यों? वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे शेयर जरूर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों, मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत से मुताल्लिक आर्टिकल 370 खत्म करने के भारतीय इकदाम पर अक्सर खलीजी ममालिक भारत से तिजारती मुफादात की बाइस खामोश हैं। अमरीकी खबर रिसां इदारे AP के रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी ममालिक इस मामले पर भारत से सालाना $100 अरब की तिजारत के बाइस चुप साधे हुए हैं, जो खलीज नुमा अरब का सबसे अहम इक्तिसादी शराकत दार है। मकबूजा कश्मीर के मामले पर सऊदी अरब ने तहम्मुल का मुजाहरा करने पर जोर दिया और खित्ते में बढ़ते हुए बहरान पर तशवीश का इजहार किया था, जबकि दीगर खलीजी ममालिक कुवैत, कतर, बहरीन और ओमान की जानिब से इस हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया गया। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारत की हमायत करते हुए कश्मीर की खुसूसी हैसियत के मामले को इसका अंदरूनी मामला करार दिया। कश्मीर की सूरत हाल से मुताल्लिक सऊदी अरब का रद्द अमल भारत और पाकिस्तान के साथ करीबी ताल्लुकात की वजह से काफी पेचीदा है। वजीर आजम इमरान खान ने हालिया चंद दिनों में सऊदी अरब और बहरीन के रहनुमाओं से भारतीय इकदाम से मुताल्लिक बातचीत की थी, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि अगर वो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में ये मामला लेकर जाते हैं तो उन्हें अरब की हिमायत हासिल होगी या नहीं। मकबूजा कश्मीर में पेश आने वाले वाक़यात से मुताल्लिक सऊदी अरब के मुख्तसर बयान में कहा गया कि सऊदी अरब मौजूदा सूरत हाल पर गौर कर रहा है और बैनुल अक़वामी करारदादों के मुताबिक पुरअमन हल का मुतालबा करता है। खलीजी ममालिक में 70 लाख से जायद भारतीय तारकीन वतन मौजूद हैं, जो खित्ते की मईशत में डॉक्टर, इंजीनियर, असातिज़ा, ड्राइवर, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स और दीगर मजदूरों के फराइज अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात में भारतीय अफराद की तादाद काफी ज्यादा है कि हर 3 अमाराती में से एक शख्स भारतीय है। भारत और UAE के दरमियान दो तरफा तजारत गुज़श्ता बरस $550 अरब से तजावज कर गई थी, जिसके बाद भारत मुत्तहिदा अरब अमारात का दूसरा बड़ा तजारती शराकतदार बन गया था। भारत के वजीर खारजा के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में भारतीय सरमायाकारी $55 अरब है और दुबई की रियल एस्टेट मार्केट में भारतीय शहरी सबसे बड़े गैर मुल्की सरमायाकार हैं। इसके अलावा दुबई के ग्लोबल पोर्ट ऑपरेटर DP वर्ल्ड मकबूजा कश्मीर में लॉजिस्टिक्स हब के कयाम का इरादा रखता है। भारत में अमाराती सफीर अहमद अल बना ने कहा था कि कश्मीर में की गई तब्दीलियों से इंसाफ, सिक्योरिटी में बेहतरी आएगी, जिससे अमन और इस्तेहकाम पैदा होगा। नरेंद्र मोदी की हुकूमत के फैसले से मकबूजा कश्मीर में मौजूद मुसलमानों पर मजहबी दबाव पैदा होगा। मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे से कश्मीरी मुलाजमतों के हसूल, स्कॉलरशिप और मलकियत का हक खो देंगे। भारतीय हुकूमत के नाक़िदीन के मुताबिक इस इक़दाम से मकबूजा कश्मीर के गैर रिहायशी भारतीय शहरी मुस्तकिल रहाइश कायम कर सकेंगे, जो कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने की कोशिश है। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज में खलीजी भारतीय ताल्लुकात के माहिर हसनुल हसन ने कहा कि कश्मीर में मौजूद मजहबी दबाव सऊदी अरब, ईरान और तुर्की के दरमियान मुकाबले की एक और वजह बन गया है। उन्होंने कहा कि तुर्क कश्मीर में अपना असर कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, ईरानी कश्मीर में अपना तासर कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे शक है कि सऊदी अरब मुस्लिम दुनिया की क़यादत के तौर पर इस अलामती मुकाबले में तुर्कों और ईरानियों से ज्यादा असर कायम करना चाहेगा। ख्याल रहे कि तुर्की और भारत की सालाना दो तरफा तजारत $7 अरब से कम है और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कश्मीरियों के खुद इरादियत पर जोर दिया था। गुज़श्ता हफ्ते ईरान ने तेहरान में वाक़े भारतीय सिफारत खाने के बाहर 60 के करीब तलबा को मुजाहरे की इजाजत दी थी और एक सीनियर मजहबी रहनुमा ने कश्मीर से मुताल्लिक भारतीय इक़दामात को एक गलत कदम करार दिया था। ताहम ईरानी सदर और वज़ारत
وزارت خارجہ نے اس حوالے سے جاری بیانات میں پاکستان اور بھارت کے درمیان مذاکرات اور امن کا مطالبہ کیا۔ یہ اقدام امریکی پابندیوں کے باعث ایرانی تیل کی خریداری روکنے کے بھارتی فیصلے کے بعد دیا گیا۔ بھارتی حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں 27 لاکھ بھارتی شہری موجود ہیں اور عراق کے بعد سعودی عرب بھارت کو تیل فراہم کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ گزشتہ برس دو طرفہ تجارت کے تحت سعودی عرب نے بھارت کو 27 ارب 50 کروڑ ڈالر مالیت کی تیل کی مصنوعات برآمد کی تھیں۔ 12 اگست کو مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کے 8ویں روز بھارت نے ملک میں سب سے بڑی غیر ملکی سرمایہ کاری کا اعلان کیا تھا کہ بھارت کے ریلائنس آئل اور کیمیائی کاروباری افراد سعودی عرب کی سرکاری آئل کمپنی ارامکو سے 15 ارب ڈالر مالیت کی مصنوعات خریدیں گے۔ اس کے علاوہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے 2021 تک بھارت میں 100 ارب ڈالر سرمایہ کاری کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ لیفائٹ کالج میں جنوبی ایشیائی تاریخ کی کشمیری نژاد امریکی اسسٹنٹ پروفیسر حفظہ کنجول نے کہا ہے کہ خلیجی عرب ممالک کشمیریوں کے حق کی حمایت میں ہوشیار ہو سکتے ہیں کیونکہ یہ لوگوں کی اپنی آزادی کے حق پر مرکوز ہے۔ بحرین میں 11 اگست کو عید الاضحیٰ کی نماز کی ادائیگی کے بعد بھارت مخالف اور کشمیر کے حق میں مظاہرے کرنے والے جنوبی ایشیائی رہائشیوں کو گرفتار کیا گیا تھا۔ حفظہ کنجول نے کہا ہے کہ کشمیری خود ارادیت لوگوں کے حقوق اور جمہوریت کے لیے تحریک سے منسلک ہیں۔ خلیجی ممالک اور اسرائیل اس کے کافی حد تک خلاف اور ہوشیار ہیں۔ یاد رہے کہ 5 اگست کو بھارت نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے سے متعلق صدارتی فرمان جاری کیا تھا۔ دوستو، بھارتی حکومت کی جانب سے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سخت ترین کرفیو میں بھی مقبوضہ وادی میں مودی سرکار کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر، کارگل اور لداخ میں 100 سے زائد مقامات پر احتجاج کیا گیا۔ قابض بھارتی فوج کی جانب سے مظاہرین پر طاقت کا بے دریغ استعمال کرتے ہوئے پیلٹ گن کا استعمال کیا گیا، جس کے باعث 52 افراد زخمی ہوئے۔ بی بی سی کے مطابق آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد گزشتہ 5 روز کے دوران سخت ترین کرفیو کے باوجود کشمیریوں نے حق کے خود ارادیت کے حق اور مودی سرکار کی مخالفت میں بھرپور احتجاجی مظاہرے کیے۔ جمعے کی نماز کے بعد سخت ترین کرفیو کے باوجود ہزاروں افراد نے سورا کے علاقہ میں احتجاجی مارچ کیا اور انڈیا مخالف نعرے بازی کی۔ جلوس کے شرکاء ہم کیا چاہتے آزادی، انڈیا واپس جاؤ اور انڈیا کا آئین نامنظور کے نعرے لگاتے رہے۔ اس جلوس میں بچے، جوان اور بوڑھے کشمیریوں کی بڑی تعداد شریک تھی اور جلوس پر پولیس کی فائرنگ سے درجنوں افراد کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں، جن میں سے کئی کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ سری نگر کے کمر واری علاقے میں پولیس نے مشتعل ہجوم کا تعاقب کیا تو کچھ نوجوان دریا میں کود پڑے، جس کے باعث ایک نوجوان ڈوب کر شہید ہو گیا۔ پولیس حکام نے بتایا ہے کہ گزشتہ 5 روز کے دوران پرتشدد مظاہروں کے تقریباً 100 واقعات پیش آئے ہیں، جن میں 20 سے زائد افراد چھرے اور آنسو گیس کے گولے لگنے سے زخمی ہوئے۔ سری نگر کے مختلف ہسپتالوں سے حاصل کردہ اعداد و شمار کے مطابق مجموعی طور پر کم از کم 52 افراد کو چھروں سے زخمی ہونے کی وجہ سے ہسپتالوں میں لایا گیا، جن میں کم از کم 3 افراد کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ مودی سرکار کی جانب سے مقبوضہ وادی میں گزشتہ 30 برس کا سخت ترین کرفیو نافذ کیا گیا ہے۔ مواصلاتی نظام بند ہونے کے باعث افواہوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب کارگل میں بھی لداخ کو مرکز کے زیر انتظام قرار دیے جانے کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوئے۔ گزشتہ 4 روز سے کارگل مکمل طور پر بند ہے۔ کارگل میں بعض نوجوانوں کی جانب سے پولیس اور نیم فوجی دستوں پر پتھراؤ بھی کیا گیا، جس کے بعد پولیس نے متعدد نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ دوستو، کشمیر میں بڑھتی ہوئی بربریت کے خلاف اقوام عالم نے بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ تمام مسلم ممالک کشمیر کے حق میں آواز بلند کر رہے ہیں۔ تو دوستو، تمام مسلم ممالک کو بھارت کے اس غاصبانہ اقدام کے خلاف اپنی آواز اقوام متحدہ میں بلند کرنی چاہیے اور کشمیری بھائیوں کا ساتھ دینا چاہیے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے کشمیری بھائی جلد آزاد ہوں گے اور آزاد فضا میں سانس لے سکیں گے۔ تو دوستو، کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ بھی ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے،